नौजवान मेरे नबी दा कलमा पढ़ने वाले सैयदा पाक भी रो रही, नबी भी रो रहे, सैयदा ज़हरा भी रो रही, हजूर रो रहे ने, देखा तबीयत खराब है। सैयदा खदीजा तो कुबरा रो के आखिरियां कमली वाले आई, लगता भी छोड़े दा वेला आ गया है, कमली वाले लगता जुदाइयां दा वेला आ गया है, लगता अज खदीजा ने छड़ के टुर जाना है। कमली वाले आका दी वारगा चलो अर्ज की कमली वाले मेरिया छोटियां छोटियां 4 वसीयतां ने, मेरे नबी ने फरमाया खदीजा दस केड़ियां वसीयतां ने। अर्ज की कमली वाले मेरी पहली वसीयत सोने जदों मेरा दुनिया तो जान लगाई, सोने मेरे आखिरी सांस चल गया, सोने तुसे मेरे सामने आ जाया जे, दिल करदा दुनिया तो जावा थोड़ी जियारत करदे जावा, आखिरी बारी मुहम्मद की सूरत वेख दुनिया तो जावा। अर्ज की सोने मेरी दूसरी वसीयत वेला है, अर्ज की सोने दूसरी वसीयत है, कमली वाले मैं थोड़ी कदे गल ना मनी होवे, कदी ना चाहदिया गल ना सुनी होवे, सोने कदे बाण विच देर हो गई होवे, सोने मैं ज़हरा दी मां हाथ बन के माफी मंगनी आई, सोने मैनू माफ करे आजे, सोने ज़हरा दी मां समझ गई माफ कर दे आ जाई। मेरे कमली वाले आका ने फरमाया खदीजा मैं तेरे ते राज़ी अम्मा खदीजा दिल घबरा ने तीसरी वसीयत की दी, अर्ज की दी कमली वाले मैं दुनिया तो टुर चली आई, सोने तुसा जी मैं दुनिया बिच मैनू नाल रखिया है, इंजी क़यामत वाले दिन मैनू नाल रखिया जे, कमली वाला जी मैं दुनिया बिच तुसा मैनू जुदा नहीं कीता, इंजी कमली वाले आखिरत बिच भी जुदा ना करया जे। अम्मा खदीजा तो घबरा रो के आखिरियां ने कमली वाली मेरी चौथी वसीयत है, दुनिया वाले कलेजा फट जाता है। अम्मा खदीजा ने रोक अर्ज की दी कमली वाले मैं टुर चली, मेरी ज़हरा बड़ी छोटी है, तुझे बच्चियों ने मैं हाथी ब्याह के टुर चली आई, मेरी ज़हरा अजे बड़ी छोटी है, यदि ते मैं हजे शादी नहीं की, तुसी मेरी बेटी का ख्याल रखे आ जाए, मेरी ज़हरा नूं किते चीज़ की परेशानी ना आ जाए, मेरी ज़हरा नूं रोन ना दिया जाए, जिन्ना बच्चे दियां मावां टुर जांदियां ने ओ बच्चे दी वारा ना टेक लगा के रोंदे जाए, ओ दिन रात मां दे बिछोड़े बिच रोंदे जाए। अर्ज की सोने हुण मैं टुर चली मेरे को वेला नहीं करना ज़हरा नूं जबान खराई, सोने तुसीं इहनूं मां वाला भी प्यार दिया जे, तुसीं इहनूं बाप वाला भी प्यार दिया जे, सोने नूं किसी चीज़ की कमी ना महसूस होने दे आ जाए। मेरे नबी ने फरमाया खदीजा ए तेरी बेटी नहीं, ए मैं मुहम्मद की भी बेटी है, मैं अपनी ज़हरा का बड़ा ख्याल रखांगा, गिरानिया कदर हज़रात बजो रखे आ गई। सैयदा ज़हरा ने अर्ज की थी अम्मा जी छड़ के ना जाया दे, अम्मा खदीजा बोल के आखिरियां कमली वाले आई, आखिरी गल करनी है लेकिन थोड़े नाल नहीं करनी, मैं ज़हरा नाल करनी है, ज़हरा तुहानू दस देंदी है। मेरा नबी करीम उठो बाहर आ गए, सैयदा ज़हरा बोल के आखिरियां अम्मा जी कड़ी गल करनी है, अम्मा खदीजा बोल के आखिरियां ने ज़हरा मैं घर चली इन्हां काफिरां ने तेरे बाबा नू बड़ा मारिया है, इन्हां काफिरां ने तेरे बाबा ना बड़ी दुश्मनी की है, अपने बाबा नू कदे रोने ना दई, अपने बाबा का सहारा बनना, अपने बाबा नू कदे किसी चीज की कमी ना महसूस होने दई, बाबा दे दीन दियां लाजा रखनिया नहीं। अर्ज की दी अम्मा इंज दियां बाबा दे दीन दियां लाजा रखांगी, इंज दे बच्चे पाल जावांगी।
جڑے گردن کٹوا کے نیزے دی نوک دے چڑھ کے بھی قرآن پڑھ گئے نانے دے دین دیاں راکھیاں کھڑے رہن گئے میں بابا دے دین دی رکھوالی بھی کرانگی سیدہ پاک نو اماں ختیجہ کے میانے کہ یہ میرے دل دی آخری خواہش ہے جدو میں دنیا تے چلی جاواں جڑی کملی جڑے تیرے بابا کملی لندے تے رب دی وحی نہ دلے آ چاندی ہے میرا دل کردہ آخری دلے کملی لے لما اس کملی دا میں نو غسل مل جاوے او دا میں نو کفن مل جاوے سیدہ پاک نے جا کے بابا نو ساری گل سنائی میرے نبی نے اپنی کملی دی چادر بھیجی ہے تو جبریل بھی آئے نے آنکھیں عرض کی دی سونے رب فرما رہے آئے اے ختیجہ نے میرے دین واسے بڑیاں قربانیاں دیتیاں نے تو اڈی کملی دا کفن نہیں دینا بلکہ جنت جو چادر آئی ہے او دا کفن دینا بلکہ جنت دی چادر دا کفن دینا گرامی قدر حضرات سیدہ زہرا بھی کھولنے نبی کریم بھی کھولنے اما ختیجہ الکبریٰ دی روح پرواز کر گئی ہے اما ختیجہ الکبریٰ دی روح پرواز کر گئی ہے سیدہ زہرا رو رہی آنے تے رو کے آخدیاں نے اما میں نے چھڑ کے چلیاں گئیاں دنیا والے جنہ بچیاں دی ماں مر جاندی ہے اور بچے دن رات ماں دی جدائیاں بچ روندے جائے اور بچے ماں نو یاد کر کر روندے جائے اے عید دیاڑے قریب آ گئے جنہ دیاں ماما جوندیاں نے اور نہ لوگاں نے عید بھی پڑھنی نہ میں کپڑے بھی پانے عید بھی منانی ہے پر جنہ دیاں ماما ٹر گئیاں نے اور نہ بچیاں عید والے دن قبرستان چلے جانا ہے جا کے ماں دی قبر نو کلاوہ مار کے رونا ہے آنکھنا ہے ماں دیکھ تیری اولاد آئی اما تیرے نال سڑیاں یدائیوں دیاں سائیں اما تیرے نال سڑی رونق دی سی عارف کھڑی میاں محمد بخش فرما دے نہیں عید والے دن روندے چھڑے کھے تے ٹر گیا دیس پر آئے مڑے مڑے عیدان آن محمد تے جان والے نہیں آئے سیدہ زہرا بھی روندیاں رہ گئیاں دنیا والے دعا کریا کر انشاءاللہ کسی دی ماں نہ مرے او بیخ میرے نبی دا جگر دا ٹکڑا پہ روندی ہے اپنی ماں دی جدائیاں بچے پھیاں روندیاں میرے نبی پاک نے اما ختیجہ الکبریٰ جنت المعلا دے اندر دفن کیتا ہے اما ختیجہ الکبریٰ دی تدفین آ گئی میرے نبی نے اس سال دا نام رکھے آئے ایک غم دا سال اما ختیجہ الکبریٰ میرے نبی دیاں او جڑیاں غم غسار زو جانے میرے نبی دیاں پہلیوں سو جا چھڑ کے چلیاں گئیاں دنیا والے سوچو جدے چھوٹے جے بچے دی ماں چھڑ کے جڑ جاوے اس بچے دے کی بیت دی ہے میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ فرما دینے اے ماں مرے دے اے پھیکے مقید تذیر مرنا کنڈ خلی اے ماں باج محمد بخشائے اے کون کرے رکھوالی